अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुबई में मौजूद हैं। बहुत सारे सवालात हैं, वक्त कम है। आमिर इलियास राणा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फायदा उठाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सुनील साहब। राणा साहब, मुख्तलिफ बातें हैं, मुख्तलिफ क्यास रही हैं, मुख्तलिफ हुए हैं कि नवाज शरीफ वापस आ तो गए हैं, लेकिन कामयाब नहीं हो पाएंगे, इंतखाबात नहीं होंगे। सर, क्या देख रहे हैं पाकिस्तान के जो आने वाले दिनों में हालात है? इलेक्शन हो रहे हैं, नहीं हो रहे? मियां नवाज साहब लड़ने आ रहे हैं, एहतसाब करने आ रहे हैं, बहुत सारे रूमर हैं। कुछ फरमाएंगे सर आप? देखें, पहले तो सवाल ये था कि ये जितनी रूमर्स आप बात कर रहे हैं ये उन लोगों की हैं जो कहते थे नवाज शरीफ तो आएगा नहीं, उसे पकड़ के लाया जाएगा वरना वो नहीं आएगा। अब जब वो आ रहे हैं उनके लिए कानूनी रास्ते भी खुल चुके हुए हैं, और जब वो कल सुबह पहुंच रहे हैं इस्लामाबाद, तो आधी बातें तो खत्म हो गई कि जी वो नहीं आ रहे। अच्छा, जब वो आ रहा है तो फिर अगला सवाल शुरू हो गया, क्या वो जेल का सामना करेगा 24 अक्टूबर को? कि जी जब वो बेल बिफोर अरेस्ट जो है, वो सॉरी, जो उनकी रादारी जमानत है वो खत्म हो जाएगी, तो वो क्या करेंगे? ये कल का सारे लोगों का, उन सब का सवाल है जिनका आपने पहला सवाल किया कि होगा क्या। तो वही कुछ होगा जो अब हुआ है, वो जमानतें फिर कंफर्म भी होंगी और केसेस के फैसले भी होने हैं, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि एक शख्स को 6 साल से आपने नाइंसाफी का रास्ता दिखाया हुआ है और जब वो इंसाफ लेने उन्हीं अदालतों के पास फिर भी आ रहा है। वो स्टेट पे हमला करने नहीं आ रहा, वो उन अदालतों के पास आ रहा है जहां से सजाएं हुई थी। तो मरियम नवाज को बरी कर चुके हैं इवनफील्ड केस में, और नवाज शरीफ की बरीयत उसमें अंदर आप और मुझे बिल्कुल पता है, सारी दुनिया को पता है कि उसमें आखिरी सवाल यही था कि क्या नवाज शरीफ के खिलाफ सबूत मौजूद है, तो नैब ने कहा था नहीं है। और दूसरा अजीजिया की सजा है नवाज शरीफ की, जो कि जज को सजा दी जा चुकी कि तुमने अंडर प्रेशर एक फैसला दिया और फिर वीडियो भी बयान किया। ये कोई ऐसी चीजें नहीं है। लेकिन अब आगे के क्या होगा, इलेक्शन होगा नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन तो डिटरमिन है कि 30 नवंबर को जब उन्होंने इंतखाबी फरिश्तों का फैसला करना है, उसके बाद उसके साथ ही उसी दिन इलेक्शन शेड्यूल दे देंगे। लेकिन अब एक नई डेवलपमेंट गुजशत 24 घंटे से जो हुई है, जो कल से बात भी हो रही है कि काजी साहब ने कहा है कि मैं बेंच बना रहा हूँ, बेंच भी बना दिया है। तो फैसला तो वहां से आ जाएगा। वो वैसा वैसा नहीं होगा कि आइन दस्तक दे रहा है, यानी गपशप की जाए और फिर फैसला 27 सफ़े का लिखा जाए और उसमें भी कुछ ना लिखा जाए। कमाल ऐसा फैसला भी है। अब जब काजी साहब बात करेंगे तो इलेक्शन कमीशन बताएगा उनकी तैयारी कितनी है, गवर्नमेंट की कितनी है, और एक शेड्यूल के करीब करीब फैसला आ जाएगा कि जी हाँ, और आपको हमें यकीन हो जाएगा कि इलेक्शन होने जा रहा है। अब जो चीखें हैं वो उनकी हैं। एक है वो पीटीआई जो कट टू साइज हो चुकी है पॉलिटिकली, जब उसने स्टेट पे हमला किया, और आज उनके लोगों के लिए वो बहुत सारे लोग दौड़ रहे हैं कि जी खंबे को भी वोट मिलेगा, लेकिन ये ना करें वो ना करें। भाई, जब खंबा होता है ना, तो ना आपको खाना देना होता है, ना कुछ कैंडिडेट हो ना हो, लोगों को खुद ब खुद पहुंचना होता है। तो अगर इतना यकीन है तो घबराहट किस चीज़ की है? फिर बात आ जाए आप पीपल्स पार्टी की तरफ। पीपल्स पार्टी का मसला है अंदरून सिंध, उनको वो खुल के खेलने का मौका निगरान हुकूमत में नहीं मिल रहा, जो पहले सब मिला कुछ करता अवेलेबल था और उनका ख्याल था निगरान में हमारा वजीर आला है, हम मर्जी कर लेंगे। तो वहाँ उनके साथ थोड़ा सा कुछ हो रहा है, जिसकी वजह से वो कहते हैं नवाज शरीफ के लिए रास्ता खुला है और हमारे लिए नहीं। बिल्कुल ठीक है। बहुत पुराना गाना है, लेकिन जब भी सुने मजा आता है। बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूबा आ रहा है। सर, ये लाहौर ये क्या करने जा रहे हैं? सुना है पूरे लाहौर पर फूल बरसाए जाएंगे। ये मैंने भी अभी देखी है कि कोई सिविल एविएशन से उन्होंने इजाज़त ले ली है कि ऐसा किया जाए कि फूल भी बरसाए जाएं। और जाहिर है कि एक पार्टी को नई जिंदगी मिल रही है। आप ये समझें कि नवाज शरीफ की वापसी इस तरह, जब एक ऐसे हालत में वो जेल में गए कि इलेक्शन सर पे खड़ा था, वो बेटी का साथ लेके और आके जेल में चले गए। तो ऐसे में जब वो पार्टी में बहुत मुश्किल वक्त आए, 2-2 साल लोग जेलों में रहे, वर्कर्स के साथ हुआ। यहाँ तो 15-15 दिन बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस, इंटरव्यूज और गाड़ियों से दौड़ते रहे ना लोग। आपको फर्क पता होना चाहिए पॉलिटिकल ब्रीड का। मेरे ख्याल में इस सेंस में पीएमएलएन का जो कल इम्तिहान होगा रात को, वो साबित करेगा कि जज्बा कितना है। नवाज शरीफ की तकरीर उसको महमेज कितना देती है, क्योंकि उनकी तकरीर सिर्फ ये नहीं है कि अपने वर्कर्स को है, उन्होंने एक पूरी मैसेज देना है इन्वेस्टमेंट के लिए। जिन लोगों के साथ शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ के साथ मिलकर जो बनाई है कमेटी, जिस पे काम हो रहा है सारे का, फैसिलिटेशन काउंसिल का, वो सारी चीज़ों का एक जवाब जाएगा। और उसके बाद जो कंपेन शुरू होनी है, नवाज शरीफ इसलिए तो नहीं आए कि उन्होंने रायगढ़ में बैठ जाना है, 24 को वो पेश होंगे और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान भर में फिरना है, लोगों के साथ मिलना है, लोग उनसे मिलने के लिए आएंगे। और मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब को भी चाहिए कि अपनी पार्टी के अंदर एक ऐसी कमेटी तश्कील दें जो टिकट होल्डर भी ले सके और इलेक्शन के लिए अपनी पार्टी के लिए रास्ता बना सके। सर, जरा ये भी फरमा दीजिएगा कि इलेक्शन से 2-3 महीने पहले और मियां साहब की वापसी से 1-2 दिन पहले हमजा शहबाज, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज का एक स्टेज पे इकट्ठे होना और मैसेज देना कि नून शीन मीम सब एक हैं, एक पेज पर है, आने वाले वक्त में इसका कितना फायदा होने जा रहा है? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि ये लोगों के लिए तो होगा,
لیکن میں بہت کلوز اس بات کو دیکھ رہا ہوں، اگر شہباز شریف چاہتے تو اسحاق خان مرحوم کے ساتھ مل کے بھی وزیر اعظم بن سکتے تھے، وہاں سے شروع ہو جائیں اور اب تک آ جائیں. ہر دفعہ آفر ہوئی، باجوہ صاحب نے کی، سب کچھ ہوا، نہیں ہوا. وہ بنے تبھی وزیر اعظم جب نواز شریف نے کہہ دیا. خود اناؤنس نواز شریف نے کیا، لیکن ان کو خیال تھا کہ پنجاب خراب نہ ہو، تو انہوں نے شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم بنا دیا. فیصلے نواز شریف نے کرنے ہیں، یہ بات شہباز شریف کو بھی پتا ہے. یہاں بچوں کی لڑائیاں بتائی گئی، ہر گھر میں ہوتی ہیں. فیملی اب ریئل بہن بھائیوں میں بھی ہو جاتی ہیں کہ ماں باپ کی پریفرنس ادھر ہے، کسی چیز میں ادھر ہے. تو فیملی کے اندر اگر کوئی چیز گپ شپ ہو رہی ہے، اس کو سیاست بنایا جاتا ہے. اور پھر کبھی کہ جی شہباز شریف اکیلے جلسے میں کیوں چلے گئے، حمزہ کیوں چلا گیا. یہ ایک میسج بالکل کلیئر دے دیا گیا کہ یہ تینوں نواز شریف کے لیے اکٹھے ہیں اور پوری پارٹی اسی کام کے لیے کام کر رہی ہے. کل چونکہ ترانے کا تھا، بتایا گیا جلسوں میں جاتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ نواز شریف کا ووٹ اگر کسی نے پارٹی کے اندر سے جگہ لی ہے تو وہ مریم نواز ہیں، اور انہوں نے سٹرگل کیا ہے اور وہ سیاست سے کی ہے. کوئی ویسے نہیں ہوگا کہ بیٹی تو ہے لیکن جیل میں کون سی بیٹیاں لے کے باپ پہنچتا ہے. تو وہاں سے جب شروع ہوتی ہے تو میدان میں ہے. ان کی والدہ نے بھی ایسے ہی کیا تھا 99 میں، مشرف کے سامنے وہی کھڑی ہوئی تھی 20 گھنٹے، جو اٹھا کے کرین میں گاڑی کو رکھا گیا. جی تو یہ تو ان کی فیملی کی روایت ہے نا. آخری سوال ہے رانا صاحب، بہت شکریہ کے ساتھ. بڑا کیس ہے، پاکستان کی تاریخ کے شاید بڑے کیسوں میں سے ایک ہے. یہ جو ملٹری کورٹس والا کیس ہے، اس کے بارے میں کہا جا رہا تھا قاضی صاحب آئیں گے اور پتہ نہیں کیا سے کیا کر دیں گے. یہاں پر تو قاضی صاحب اس کیس میں بیٹھے ہی نہیں ہے، اس میں حصہ ہی نہیں بنے اس کیس کا. سر کہ قاضی صاحب اگر بینچ نیا تشکیل دیتے تو یہ کہتے ہیں جی دیکھیں جی وہ سارا کچھ 70-80% کاروائی مکمل ہو چکی تھی، اور صرف اٹارنی جنرل نے 1 گھنٹے کا کہا تھا لاسٹ ہیئرنگ میں. بندیال صاحب چھوڑ گئے تھے یہ کیس، وہ دل چھوڑ گئے تھے کہ کیا کروں. تو قاضی صاحب نے اسی بینچ کو جو بڑی ہمت کے ساتھ ہر کام کرتا تھا کہا کہ آ جاؤ جی فیصلہ کر لو. اور آپ جن کو ہم خیال بھی کہا جاتا تھا، کبھی کچھ کہا جاتا تھا، تو ٹھیک ہے قاضی صاحب کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، وہ پہلے آ چکا ہوا ہے سامنے. اس کو ان کو فیصلہ کر لینا چاہیے، انہیں لٹکانا نہیں چاہیے. اب ہوگا کہ فائنل کریں، اور پھر اس کے اوپر 184(3) میں تو اب اپیل کا راستہ موجود ہے. پھر ایک بڑا بینچ بنے گا. اگر کوئی فیصلہ جس بھی پارٹی کو پسند نہیں آتا، وہ چونکہ اس میں اس وقت براہ راست پی ٹی آئی کے لوگ ملوث ہیں، ان کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے تو گورنمنٹ چلی جائے گی، اسٹیٹ چلی جائے گی کہ اس کے خلاف، اور اسٹیٹ کے حق میں ہوتا ہے تو پی ٹی آئی نے جانا ہے. یہ کیس 7 رکنی بینچ نے ہی حل کرنا ہے، یا 9 رکنی بینچ، جتنا بھی چیف جسٹس چاہیں گے وہ بڑا تشکیل دے دیں گے بینچ. اور پروگریٹو تو چیف جسٹس کا ہے نا، کہ وہاں پہلے صرف چیف جسٹس بیٹھا کرتے تھے، باقی جو خود بقول سابق چیف جسٹس بندیال کے کہ ہمیں ہم خیال جج کہا جاتا ہے، تو وہ کیسز ہی ان کے پاس ہوتے تھے، باقی تو 3 مرلہ اور 4 مرلہ کے کیسز سنتے تھے. تو اچھی بات ہے، سب کو موقع ملے گا فیصلے کا. سب کو موقع ملے گا فیصلے کا، اور اس پہ کیس پہ بہت زیادہ کام ہو چکا ہے، اس لیے جو بینچ کر رہا تھا وہی کیری آن کرے گا. عامر الیاس رانا صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، تھینک یو ویری مچ سر. آپ نے دیکھی جی میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں، ان کی قیادت میں پوری کی پوری پارٹی متحد ہے، اور کل خاص طور پر ثابت کر دیا مریم نواز صاحبہ نے اپنے چچا اور پارٹی کے صدر شہباز شریف صاحب کو جو سلوٹ مارا، سلام کیا، کہ انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ جو وفا کی ہے، لفظ وفا کو ہمیشہ کے لیے امر کر دیا ہے. اگلی تقریر شہباز شریف صاحب کی تھی. انہوں نے بتایا کہ آج پاکستان مسلم لیگ نون میں جو ایک نئی جان پڑی ہے وہ مریم بیٹی کی وجہ سے پڑی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. میاں صاحب تشریف لائیں گے اور بہاروں پھول برساؤ والا گانا بار بار چلے گا. لاہوریوں نے پورے لاہور پر پھول برسانے کا فیصلہ کیے. ہمارے دوسرے سیشن میں ہمارے ساتھ ہوں گے حسن ایوب صاحب. تھینک یو ویری مچ.